शहर में 9 और 10 मुहर्रम को दफ़ा 144 नाफिज, डबल सवारी पर भी पाबंदी होगी। पुलिस ज़राए के मुताबिक अंदरून लाहौर मरकजी जुलूस के रूट्स पर मोबाइल सर्विस बंद रहेगी। सरकारी ड्रोन के अलावा प्राइवेट ड्रोन से फुटेज बनाने की इजाज़त नहीं होगी। मज़ीद जान लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, अशूरा मुहर्रम के हवाले से जो है वो लाहौर पुलिस ने सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम कर लिए हैं और इस हवाले से अशूरा मुहर्रम के रोज़ दफ़ा 140 जो है वो नाफिज होगी। डबल सवारी पर जो है वो मुकम्मल तौर पर पाबंदी होगी। पुलिस राय का कहना है कि अंदरून लाहौर यहाँ पर मरकजी जुलूस गुजरेगा, उस रूट पर जो है वो मोबाइल सर्विस बंद रहेगी। जैमल लगाकर जो है वो मुख्तलिफ मकामात से मोबाइल सर्विस को बंद किया जाएगा, जबकि सरकारी ड्रोन के इससे जो है वो सिर्फ कवरेज की जाएगी। प्राइवेट ड्रोन से फुटेज बनाने की जो है वो बिल्कुल इजाज़त नहीं दी जाएगी। अशूरा मुहर्रम पर 21,000 जो है वो अहलकार सिक्योरिटी ड्यूटियां सर अंजाम देंगे। इसके अलावा डॉल्फिन फोर्स, पीरू फोर्स जो है वो भी सिक्योरिटी ड्यूटियां सर अंजाम देंगे। रूट्स के तमाम रस्तों पर जो है वो छतों पर स्नाइपर जो है वो खड़े होंगे। इसके अलावा आर्मी के जो 2 कंपनियां रेंजर्स के जवान भी जो है वो हाई अलर्ट रहेंगे किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए। इस वजह से डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान का ये कहना है कि सिक्योरिटी के इंतजाम जो हैं वो मुकम्मल हैं और मोबाइल फोन सर्विस को मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो बंद किया जाएगा और तमाम जो रूट्स के रास्ते हैं वो हम उनको कंटेनर लगाकर जो है वो बंद करना अभी से जो है वो शुरू कर दिया गया है और इस वजह से कल के जो जुलूस हैं उसकी जो है तैयारियां लाहौर पुलिस ने अभी से जो है वो शुरू कर दी हैं। जी ठीक है मुदस्सिर, बहुत शुक्रिया। 8वें मुहर्रमुल हराम के जुलूस और मुजालिस जारी। पुलिस की भारी नफरी जुलूस के हमरा मौजूद। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद अली से। अली, बताइएगा। जी, लाहौर में यौम आशूर के मौका पर 8 मुहर्रम की मजालिस और जुलजना की जितने भी उन्होंने मुनक्कद करना जितने भी मकामात थे जहाँ से जुलजना बरामद होना था, आज लाहौर में मुस्तफ़ाबाद धर्मपुरा से बरामद हुआ है। मोची दरवाज़े के अंदर भी एक ज़ियारत निकली है, जबकि तीसरी ज़ियारत कहा जा रहा है कि वो चूँकि मुरसदू साइड है, उस साइड पे लाहौर पुलिस ने इस हवाले से सिक्योरिटी के इंतजामात संभाले। इस वक्त मैं लाहौर में मुस्तफ़ाबाद के इलाके में मौजूद हूँ और यहाँ पे तमाम छतों पे स्नाइपर्स तैनात हैं। कंटेनर्स लगा के दोनों तरफ से मुस्तफ़ाबाद जो मेन सड़क है लामा इकबाल रोड उसको बंद किया गया है। सैकड़ों की तादाद में लाहौर पुलिस के जवान, एसपीज़ और एसएचओ, डीएसपीज़ यहाँ पे मौजूद हैं। दाखिली और खारजी रास्ते 2 रखे गए हैं, एक मशरिक़ की जानिब, एक मगरिब की जानिब। आपको जाहिद कैमरामैन दिखाएगा मेरे बिल्कुल बैक पे, ये वो रास्ता है जो धर्मपुरा पुल से टूवर्ड मुस्तफ़ाबाद की तरफ आता है। उसमें दोनों तरफ कंटेनर लगा के वॉक थ्रू गेट लगाए गए हैं जहाँ पे जवान मौजूद हैं, बच्चों को चेक कर रहे हैं, नौजवानों को चेक करें। ख़वातीन पुलिस एहलकार भी इस बार तैनात की गई हमेशा की तरह। और इस हवाले से लाहौर पुलिस के इंतजाम देखने में आए कि तमाम एरिया कॉर्डन ऑफ किया हुआ है। हर मुमकिन कोशिश है कि पुरअमन तरीके से जितने भी जुलूस हो रहे हैं, मजालिस हो रही हैं, इनमें पुलिस का एक भरपूर तावन है। सिक्योरिटी के हवाले से अहले इलाका भी बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं। तमाम मसाजिद में भी लोग अपनी मदद आपके तहत भी लंगर तकसीम कर रहे हैं और मैंने यही देखा है कि लाहौर में जहाँ भी मजालिस हैं, जहाँ भी पुलिस की सिक्योरिटी मौजूद है, वहाँ शहरीजन उनसे अपनी मदद आपके तहत भी उनके साथ हर ठीक है अली, बहुत शुक्रिया। वज़ारत ख़जाना ने तनख्वाहों में 10% इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती होने वाले मुलाजमीन की तनख्वाहों में भी 10% इजाफा होगा। 30% डिस्पैट्री अलाउंस का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक तनख्वाहों और डिस्पैट्री अलाउंस पर अमल दरामद 1 जुलाई से होगा। मज़ीद जान लेते हैं सजाद हुसैन से। सजाद, बताइएगा। जी बिल्कुल जी, वज़ारत ख़जाना ने तनख्वाहों में जो है वो 10% इजाफे का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। कंट्रैक्ट पर भर्ती किए गए मुलाजमीन की तनख्वाहों में जो है वो 10% इजाफा जो है वो किया गया है। वज़ारत ख़जाना ने 30% डिस्पैरिटी अलाउंस का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है और जिन मुलाजमीन को पहले डिस्पैरिटी अलाउंस नहीं मिल रहा, इनको भी मिलना शुरू हो जाएगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक तनख्वाहों और डिस्पैरिटी अलाउंस पर अमल दरामद जो है वो 1 जुलाई से होगा। जी सजाद, बहुत शुक्रिया। पार्लिमानी सेक्रेटरी ब्राय हाउसिंग सुल्तान तारिक बाजवा का फाटा ऑफिस का दौरा। डीजी फाटा ने अपना घर अपनी छत प्रोग्राम समेत दीगर जारी मंसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग दी है और डीजी फाटा सिकंदर ज़िशान का कहना था कि अपना घर अपनी छत मंसूबा कामयाबी से जारी है। अब तक 53,000 से ज़ायद अफराद को कर्जे तकसीम किए जा चुके हैं। मज़ीद जान लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, इस दौरे के बारे में बताइएगा।
وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر پارلیمانی سیکریٹری برائے ہاؤسنگ سلطان طارق باجوہ نے ڈی جی فاٹا آفس کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ڈی جی پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی سکندر ذیشان نے اپنا گھر اپنی چھت پروگرام سمیت دیگر جاری منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ دی، جس میں بتایا کہ اپنا گھر اپنی چھت منصوبہ پنجاب میں شاندار کامیابی سے جاری ہے اور اب تک 53,000 سے زائد جو قرضے ہیں وہ جاری کیے جا چکے ہیں۔ اس ملاقات کے دوران پارلیمانی سیکریٹری برائے ہاؤسنگ سلطان طارق باجوہ کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ویژن ہے کہ صوبے کے ہر شہری کو اپنی چھت فراہم کی جائے اور وزیر اعلیٰ اس ویژن کو حقیقت میں بدلنے کے لیے دن رات محنت کر رہی ہیں۔ سلطان باجوہ کا کہنا تھا کہ شفافیت اس منصوبے کی سب سے بڑی خوبی ہے اور اب تک کسی بھی سطح پر کوئی شکایت موصول نہیں ہوئی۔ سلطان طارق باجوہ نے اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ وہ ہمیشہ کی طرح صرف الزامات لگاتے ہیں، مگر کسی اپوزیشن رہنما نے بھی شفافیت پر سوال اٹھانے کی جرات نہیں کی، جو اس منصوبے کی شفافیت اور کامیابی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ۔ جوہر ٹاؤن میں پالتو شیر کے شہریوں پر حملے کا افسوسناک واقعہ، فارم ہاؤس کے مالک باپ بیٹا گرفتار۔ پالتو شیر سفاری زو منتقل۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے غیر قانونی جنگلی جانور رکھنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم دے دیا۔ ادھر محکمہ وائلڈ لائف نے شیر کو قبضے میں لے کر عدالت میں پیش کر دیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ حسن سرفراز چیمہ نے شیر کو سفاری پارک منتقل کرنے کا حکم دے دیا۔ جوہر ٹاؤن میں پالتو شیر کے شہریوں پر حملے کا افسوسناک واقعہ۔ پالتو شیر فارم ہاؤس کی دیوار پھیلا کر گلی میں موجود شہریوں پر حملہ آور ہوا۔ شیر کے حملے میں خاتون اور 2 معصوم بچے اذہان اور زویا شدید زخمی ہوئے۔ پولیس نے فارم ہاؤس کے مالک ملک اعظم اور بیٹے ملک بہرام کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ فارم ہاؤس کے مالک کی جدید اسلحہ کے ساتھ تصاویر بھی منظر عام پر آ گئی۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی محکمہ وائلڈ لائف نے کارروائی کرتے ہوئے شیر کو تحویل میں لے کر لاہور سفاری زو منتقل کیا۔ چیف وائلڈ لائف رینجر کامران بخاری کے مطابق ملزم کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ملزم کو 5 سال قید اور 1 ملین روپے تک جرمانے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اونر تھا جو مین کلپریٹ تھا، اس کو اریسٹ کر لیا گیا، FIR ہو گئی ہے اور اب ظاہر ہے کورٹ میں جو ہے نا وہ پراپر پروسیڈ ہوگا۔ 1 ملین اس پہ فائن ہے اور 5 سال تک جو ہے نا اس میں سزا مطلب کورٹ ان کو کر سکتی ہے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کے جوہر ٹاؤن میں شیر کے شہریوں پر حملے کے واقعے کی بھرپور مذمت۔ سینئر وزیر کا غیر قانونی طور پر جنگلی جانور رکھنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم۔ مریم اورنگزیب نے کہا، بغیر لائسنس اور حفاظتی تقاضوں کے بغیر شیر رکھنا ناقابل ضمانت جرم ہے۔ بغیر لائسنس جنگلی جانور رکھنے والوں کے ساتھ کوئی رعایت نہیں، یہ لوگ سخت سزا کے مستحق ہیں۔ نئے قوانین کے تحت شیر رکھنے کا اجازت نامہ، مقررہ سائز کا پنجرہ اور SOPs پر عمل درآمد لازم ہے۔ DIG آپریشنز لاہور فیصل کامران نے بھی جوہر ٹاؤن کے افسوسناک واقعے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے پولیس سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ صوبائی دارالحکومت میں ہوا چلنے کے باوجود حبس کی شدت موجود ہے۔ حبس اور گرمی سے شہریوں کا جینا محال ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے کل سے بارشوں کے نئے اسپیل کی نوید بھی سنا دی ہے۔ 5 سے 10 جولائی تک لاہور سمیت پنجاب بھر میں بارش کا امکان ہے۔ مزید جان لیتے ہیں محمد یاسین سے۔ یاسین، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، صوبائی دارالحکومت لاہور میں آج صبح ہونے والی بارش کے باعث جو حبس اور گرمی ہے اس میں غیر معمولی اضافہ ہو گیا ہے، اور حبس میں ایک اضافے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ اگر کم از کم درجہ حرارت اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت میں جتنا کم فرق ہوگا اتنا ہی زیادہ حبس کی شدت محسوس ہوتی ہے، اور اس وقت جو فرق ہے صرف 7 ڈگری سینٹی گریڈ کا ہے۔ جو مونسون بارشوں کا اگر متعلق کہا جائے تو مونسون بارشوں کے دوسرے سپیل کا آغاز کل سے ہوگا اور 5 جولائی سے 10 جولائی تک بھرپور بارشیں ہونے کا امکانات ہیں۔ 9 اور 10 محرم کو جو ہے صوبہ بھر میں طوفانی بارشیں ہونے کے امکانات ہیں، اور جو دریاؤں سے ملحقہ جو ندی نالے ان میں بھی طغیانی کا خطرہ ہے، اور جو 7 جولائی سے پنجاب کے تمام بڑے دریاؤں میں جو پانی کے بہاؤ میں جو نمایاں اضافہ ہونے کے بھی امکانات ہیں۔ شہر میں آج کم از کم درجہ حرارت جو ہے وہ 28 اور زیادہ سے زیادہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ عوامی نمی کا تناسب 72%، اور جو حد نگاہ ہے وہ 13 کلومیٹر تک ہے، اور جو شہری ہیں انہیں خاص طور پر جو PDMA کی طرف سے کہا گیا ہے کہ وہ کھمبوں سے دور رہیں۔ بہت شکریہ۔
लाहौर हाईकोर्ट में इंसदाद स्मोक केस पर समाअत हुई। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि येलो बस मंसूबे में कैनाल रोड से दरख्त ना काटे जाएं। माहौलियाती तब्दीलियों का पहले ही सामना कर रहे हैं। अदालत ने CBD को बुलंदो बाला इमारतें आलमी मयार के मुताबिक बनाने का हुक्म भी दिया है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद इशफाक। लाहौर हाईकोर्ट में स्मोक के तदारुक से मुतालिक दरखास्तें जस्टिस शाहिद करीम ने शहरी हारून फारूक समेत दीगर की दरखास्तों पर समाअत की। दौरान समाअत पंजाब हुकूमत के वकील ने बताया कि येलो बस मंसूबा ज़ेर गौर है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि इस मंसूबे से कैनाल रोड से दरख्तों को न काटा जाए। माहौलियाती तब्दीलियों का पहले ही सामना कर रहे हैं। येलो ट्रेन मंसूबे पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हम मंसूबे के खिलाफ नहीं, मगर इस मंसूबे में दरख्त न काटे जाएं। अदालत ने स्मोक से मुतालिक कार्रवाइयों पर मोटरवे पुलिस की तारीफ की। अदालत ने CBD को बुलंदो बाला इमारतें आलमी मयार के मुताबिक बनाने का हुक्म भी दिया। लाहौर हाईकोर्ट ने बुलंदो बाला इमारतों की छतों पर ग्रीनरी लगाने की हिदायत करते हुए समाअत 11 जुलाई तक मुलतवी कर दी। कैमरामैन अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। लाहौर हाईकोर्ट में मौसम गर्मा की तातीलात के लिए पहले हफ्ते का जजेस रोस्टर जारी। प्रिंसिपल सीट पर 7 जुलाई से 7 डिवीजन बेंचेस सिविल और फौजदारी अपीलें सुनेंगे, जबकि 21 सिंगल बेंचेस में हुक्म इम्तनाई जमानत और दीगर नौयत के केसेस पर समाअत होगी। हाई कोर्ट में मौसम गर्मा की तातीलात के लिए पहले हफ्ते का जजेस रोस्टर जारी। रोस्टर के मुताबिक प्रिंसिपल सीट पर 7 जुलाई से 7 डिवीजन बेंचेस सिविल और फौजदारी अपीलें सुनेंगे। हाई कोर्ट के 21 सिंगल बेंचेस में हुक्म इम्तनाई जमानत और दीगर नवयत के केसेस पर समाअत होगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक चीफ जस्टिस मिस आलिया नीलम और जस्टिस अबहर गुल खान पर मुश्तमिल बेंच फौजदारी अपीलें सुनेगा। जस्टिस आबिद अजीज शेख की सरबराही में 2 रुकनी बेंच तमाम सिविल अपीलों की समाअत करेगा। रोस्टर के मुताबिक जस्टिस शहबाज रिजवी की सरबराही में हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच फौजदारी अपीलों को सुनेगा। जस्टिस फैसल जमान की सरबराही में 2 रुकनी बेंच भी तमाम सिविल अपीलों पर समाअत करेगा। जस्टिस शाहिद करीम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच सिविल अपीलों की सुनवाई करेगा। जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच भी मुख्तलिफ सिविल अपीलों पर समाअत करेगा। जस्टिस फारूक हैदर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच तमाम नवियत की फौजदारी अपीलों पर समाअत करेगा। अदालत आलिया के जजेस तातीलात के दौरान बतौर डिवीजन और सिंगल बेंच मुख्तलिफ नवियत के मुकदमात की समाअत जारी रखेंगे। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद इशफाक, लाहौर न्यूज़। मार्केट में आटे, चीनी और घी निर्ख बरकरार है। चीनी के निर्ख कम कराने में हुकूमत कामयाब नहीं हो रही। चीनी 190 रुपये किलो तक फरोख्त हो रही है। आटे और घी के निर्ख में कोई तब्दीली नहीं आई। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अशिया ज़ुरिया के निर्ख में मुस्बत तब्दीली न आई। चीनी के निर्ख कम न हो सके, आटे और घी के निर्ख में बरकरार है। परचून मार्केट में चीनी 185 से 190 रुपये फी किलो दस्तयाब है। इंतजामिया 164 रुपये फी किलो चीनी फरोख्त करवाने के लिए मुतहरिक है। चापे जुर्माने भी जारी हैं। थोक मार्केट में चीनी के निर्ख 178 से 180 रुपये फी किलो है। इसी तरह आटा 20 किलो थैले का निर्ख 1350 से 1400 रुपए है, जबकि दर्जे अव्वल घी 560 से 580 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। दर्जा दोम घी 500 से 540 रुपए फी किलो दस्तयाब है। मार्केट सराय के मुताबिक चीनी के निर्खों में शुगर मिल्स मालिकान की जानिब से कमी नहीं की जा रही, जिससे होलसेल और परचून मार्केट में भी तेजी है। पंजाब के 12 लाख रजिस्टर्ड वर्कर्स के लिए राशन कार्ड स्कीम का जरा सूबाई वज़ीर लेबर एंड स्पोर्ट्स फैसल अयूब खोखर का कहना है कि 12 लाख खानदानों को हर माह राशन की मद में कम से कम 3000 रुपये देंगे। ये वो तबका है जो वाकई ज़रूरतमंद है। पंजाब सोशल सिक्योरिटी हेड ऑफिस लाहौर में तकरीब का एहतमाम। तकरीब के दौरान राशन कार्ड की तकसीम का ऐलान किया गया। सूबाई वज़ीर लेबर एंड स्पोर्ट्स फैसल अयूब खोखर ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। सेक्रेटरी लेबर नईम गोस, कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी मोहम्मद अली और दीगर अफसरान भी तकरीब में शरीक हुए। सूबाई वज़ीर फैसल अयूब खोखर ने कहा कि ये वज़ीर आला पंजाब का विजन है कि हर घर में राशन कार्ड पहुँचे। रवा माह से लाहौर, साहिवाल, मुल्तान और कसूर समेत मुख्तलिफ अजला में राशन कार्ड की तकसीम शुरू हो चुकी है। आइंदा 5 से 6 माह में पंजाब भर में राशन कार्ड पहुंचाए जाएंगे। पंजाब के हर घर में राशन पहुंचाने तक की तो मेरे ख्याल में इस हुकूमत पंजाब ने किसी भी चीज़ में कोई कमी नहीं छोड़ी। चीफ मिनिस्टर के इस इक़दाम से अल्हम्दुलिल्लाह आने वाले सालों में मज़ीद बेहतरी आएंगी। ये जो 12 लाख ख़ानदान है, इनको हर महीने 3000 रुपये का राशन दिया जाएगा। 5 से 6 महीने में पंजाब के तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में मरियम नवाज राशन कार्ड का जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये हो चुकी होगी। फैसल अयूब खोखर ने मजीद कहा कि सिर्फ राशन कार्ड ही नहीं बल्कि सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों में नए आलात भी फराहम किए जा रहे हैं। अस्पतालों में शाम की OPD, डेंटल सर्जन, फिजियोथेरेपिस्ट और डे केयर सेंटर्स के क़याम की मंजूरी भी दे दी। पंजाब के तमाम सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल्स में इंशाल्लाह ताला जो डेंटल की जो सहूलियात हैं वो तमाम हॉस्पिटल्स में इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता तमाम हॉस्पिटल्स में मुयस्सर होंगी। इसके अलावा सोशल सिक्योरिटी के तमाम हॉस्पिटल्स में जो फिजियोथेरेपिस्ट हैं
وہ بھی اور اسسٹنٹ فزیوتھراپسٹ وہ بھی انشاءاللہ تعالی ان کی سیٹس بھی ہم نے آج اپروو کی ہیں، تو ان کی سہولیات بھی ہمارے ان ہاسپٹلس میں موجود ہوگی. ہمارے جو سرکاری جو ہسپتال ہیں انشاءاللہ تعالی چاہے وہ لیبر کے ہوں یا ہمارے جو ہیلتھ سروسز کے جو ہمارے ہاسپٹلز ہوں، ان کے اندر جو میڈیکل فیسلٹیز ہے وہ انشاءاللہ تعالی کسی بھی پرائیویٹ ہاسپٹل سے زیادہ بہتر ہوں گے. صوبائی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ آئندہ 4 سال میں رجسٹرڈ ورکرز کی تعداد 20 لاکھ تک پہنچ جائے گی. کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز. پنجاب کابینہ کے زرعی محکمے کے لیے گاڑیوں کی خریداری کی منظوری. زرعی محکمے کو فیلڈ ٹورز کے لیے 50 کروڑ کی گاڑیاں خریدنے کی اجازت مل گئی. محکمے نے 1 فارچونر اور 2 ہائیلیکس ریوو خریدنے کی منظوری دی تھی. گاڑیوں کی لاگت 50 کروڑ 89 لاکھ روپے بتائی گئی ہے. مالی سال 2024-25 میں سپلیمنٹری گرانٹ کے ذریعے گاڑیاں خریدنے کی سمری کی منظوری. محکمہ خزانہ نے 3.99 کروڑ پہ سپلیمنٹری گرانٹ کے ذریعے جاری کیے. کابینہ نے 2 گاڑیوں کی خریداری کی منظوری دی، 1 فارچونر اور 1 ہائیلکس ریوو. محکمہ زراعت نے صرف 1 فارچونر خریدی. محکمہ زراعت کو باقی بچنے والے 2 کروڑ روپے سے 1 کرولا اور 3 یارس گاڑیاں خریدنے کی اجازت دی گئی. رپورٹ کے مطابق محکمہ زراعت کو فیلڈ وزٹ کے لیے جدید ٹرانسپورٹ کی ضرورت ہے. محکمہ زراعت کی کسان کارڈ، گرین ٹریکٹر اسکیم اور ایگریکلچر مالز کی تجاویز دی. ایگریکلچر مشینری کی مقامی سطح پر تیاری اور سولرائزیشن پر توجہ دی جا رہی ہے. فصلوں کی مہمات کے لیے محکمہ زراعت کی ٹیموں کا فیلڈ ٹورز لازمی قرار دیا گیا ہے. زرعی محکمے کے پاس موجودہ وسائل سے فیلڈ وزٹ ممکن نہیں تھا. حسن رضا، لاہور نیوز. سیکرٹری داخلہ پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کا کہنا ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا دائرہ کار پنجاب بھر میں پھیلائیں گے. بیورو کی خصوصی ایپ تیار کی جائے. ڈپٹی کمشنر اضلاع میں چائلڈ پروٹیکشن یونٹ کی معاونت کریں. یہ رپورٹ دیکھیے. سیکرٹری داخلہ پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی چائلڈ پروٹیکشن بیورو آمد. ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی چیئرپرسن بیورو سارہ احمد سے ملاقات، ادارے کی کارکردگی پر بریفنگ لی. صوبائی سیکرٹری داخلہ نے بیورو کے مختلف سیکشنز کا دورہ کیا، بچوں سے شفقت بھری ملاقات. ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے چائلڈ پروٹیکشن اسکول، IT لیب، ایکٹیویٹی روم، سپورٹس کمپلیکس اور ہاسٹلز کا معائنہ کیا. ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں مقیم بچوں کو تحائف دیے، کیک کاٹا. صوبائی سیکرٹری داخلہ نے بچوں سے ان کی تعلیم، صحت، خوراک اور دیکھ بھال بارے دریافت کیا. سیکرٹری داخلہ نے اجلاس میں کہا کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا دائرہ کار صوبے بھر میں پھیلایا جائے گا. شہریوں کے رابطے کے لیے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی خصوصی ایپ تیار کی جائے. یتیم اور لاوارث بچوں کی امداد کے لیے خصوصی فنڈ قائم کیا جائے. تمام اضلاع میں ڈپٹی کمشنرز چائلڈ پروٹیکشن یونٹس کی بھرپور معاونت کریں. سیکرٹری داخلہ نے چائلڈ پروٹیکشن کورٹ کے جج امجد نذیر چودھری سے خصوصی ملاقات کی اور بچوں کی لیگل کسٹڈی وغیرہ کے رجسٹرڈ کیسز بارے دریافت کیا. کیمرامین فخر عباس کے ساتھ محمد حسن رضا، لاہور نیوز. اور اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.